अस्सलामु अलैकुम दोस्तों इस दुनिया के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों के साथ साथ जानवरों, परिंदों और कीड़ों मकोड़ों को भी पैदा किया है और उनकी ज़िंदगी भी एक दिन ख़त्म हो जाएगी और वो भी इंसानों की तरह मौत का मज़ा चखेंगे। जैसे कि अल्लाह ताला कुरान पाक में कुछ इस तरह इरशाद फरमाता है, कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत, यानी कि हर वो चीज़ जिसके अंदर जान है उसको एक न एक दिन मरना है। मगर सवाल ये पैदा होता है कि जब जानवर, कीड़े मकोड़े और परिंदे वगैरह मरते हैं तो मौत के बाद उनकी लाशें और उनकी रूहें कहाँ चली जाती हैं? जानवर, परिंदे और दूसरी चीज़ों की रूहें कौन कब्ज़ करता है? दोस्तों, यही आज की वीडियो का हमारा टॉपिक होगा और आज हम आपको जानवरों, परिंदों और कीड़े मकोड़ों के बारे में हैरान कर देने वाली बातें बताएंगे और ये भी बताएंगे कि क्या जब जानवर मरते हैं तो उनके साथी जानवर भी उन पर रोते हैं। मेरे दोस्तों, दुनिया के कई इलाकों में बहुत से परिंदे, बिल्लियाँ, चूहे और दूसरे जानवर पाए जाते हैं और ये जानवर भी बग़ैर किसी हादसे के एक दिन ख़त्म हो जाते हैं, मगर इनके मुर्दा जिस्म और लाशें हमें कहीं भी नज़र नहीं आती। आपने हादसाती तौर पर मरने वाले जानवरों की लाशें देखी होंगी, जैसे किसी रोड पर गाड़ी की टक्कर से मरने वाले जानवर या फिर बिजली के तारों में उलझकर मरने वाले जानवर भी देखे होंगे। मगर जो जानवर खुद से मरते हैं उनकी लाशें कहाँ चली जाती हैं? मेरे दोस्तों, हमें इन मुर्दा जानवरों की लाशें तो नज़र आती हैं जो कैद में मर जाएं या उन्हें जहर देकर मार दिए जाएं या शिकारी या किसी दूसरे परिंदे ने इसे ज़ख्मी किया हो, मगर आहिस्ता आहिस्ता दम निकलते हुए आपने किसी जानवर को नहीं देखा होगा। यहाँ तक कि किसी चींटी को भी ऐसा नहीं देखा होगा। हाँ, अगर कोई बीमारी की वजह से जानवर अचानक मरता है तो आप देख रहे होते हैं। मेरे दोस्तों, यही सवाल एक बार हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह ताला अलैह से पूछा गया तो उन्होंने इसकी हैरान कर देने वाली वजह बताते हुए फरमाया, अपने आप ही मरने वाले जानवरों, परिंदों और कीड़े मकोड़ों के मुर्दा जिस्म तुम्हें इसलिए नज़र नहीं आते कि उनको यानी चौपायों, परिंदों और दूसरे जानवरों को अपनी मौत की खबर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से पहले ही हो जाता है और वो मौत के आने से पहले पहले पहाड़ों, गुफाओं, दरख्तों के खोखले तनों, ज़मीन के सुराखों या गहरे गड्ढों में जाकर बैठ जाते हैं और वहीं मर जाते हैं। ये अल्लाह तबारक व तआला का कानून है, जिसकी वजह से आज इंसान सुकून से सांस ले रहा है। वरना अगर बाकी जानवरों, कीड़े मकोड़ों को छोड़कर सिर्फ परिंदों को ले लिया जाए तो एक अंदाजे के हिसाब से इस दुनिया में 700 अरब से भी ज़्यादा परिंदे मौजूद हैं। अगर ये परिंदे खुद से कहीं भी इधर उधर मर जाते तो ज़मीन पर पैर रखने की भी जगह नहीं मिलती। हर तरफ इनके मुर्दा जिस्म होते जो गंदगी और बहुत सी बीमारियों की वजह बनते। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में कुछ इस तरह इरशाद फरमाया, फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, यानी तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। मेरे दोस्तों, जानवरों की रूह कौन कब्ज़ करता है, कौन निकालता है? क्या इंसानों की तरह हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम यानी कि मलकुल मौत जानवरों की रूह भी कब्ज़ करते हैं? इस बारे में हकीकत तो अल्लाह तबारक व तआला ही ज़्यादा बेहतर जानता है, मगर एक हदीस में है कि जानवरों, कीड़े मकोड़ों और दरख्तों की रूह तस्बीह में है, तो जब इनकी तस्बीह ख़त्म हो जाती है तो इनको मौत आ जाती है। लिहाजा इनकी मौत मलकुल मौत के कब्ज़ा में नहीं। और इस बारे में कई रिवायात भी मौजूद हैं। एक रिवायत में है कि मलकुल मौत सिर्फ इंसानों की रूह कब्ज़ करते हैं और एक रिवायत में ये है कि एक फ़रिश्ता जिन्नात की और एक शैतान की और एक फ़रिश्ता परिंदों या मछलियों या कीड़े मकोड़ों की रूह को कब्ज़ करने की ड्यूटी दी गई है। वैसे इस बारे में रिवायात हैं और कुछ रिवायात से पता चलता है कि मलकुल मौत हर जानदार यानी इंसानों, जिन्नों और दूसरी चीज़ों की रूह कब्ज़ करते हैं। कुछ रिवायात से इस बात की तरफ इशारा मिलता है कि सभी जानदारों की रूहें कब्ज़ करने की ज़िम्मेदारी अल्लाह तबारक व तआला ने मलकुल मौत यानी हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को सौंपी हुई है। एक रिवायत में है कि मलकुल मौत अलैहिस्सलाम ने एक मर्तबा आकाई नामदार फ़ख्र मौजूदात इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि मैं एक मच्छर की रूह भी अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के बग़ैर अपनी मर्ज़ी से कब्ज़ नहीं कर सकता। चुनांचे
اس بات سے اشارہ ملتا ہے کہ مچھر کی روح قبض کرنے کا حکم بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت اسرائیل علیہ السلام کو فرمایا ہے۔ امام قرطبی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اس بارے میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اس حدیث مبارکہ سے پتہ چلتا ہے کہ ہر وہ چیز جس کے اندر جان ہے اس کی روح قبض کرنے کی ذمہ داری اللہ تبارک و تعالیٰ نے ملک الموت یعنی حضرت اسرائیل علیہ السلام کو دی ہوئی ہے۔ امام مالک بن انس رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے ایک مرتبہ ایک شخص نے پوچھا کہ کیا مچھروں کی روح بھی ملک الموت علیہ السلام قبض کرتے ہیں؟ تو انہوں نے پوچھا کیا ان میں جان ہوتی ہے؟ جواب دیا گیا جی ہاں۔ تو آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ بس ان کی جان بھی ملک الموت علیہ السلام ہی قبض کرتے ہیں۔ میرے دوستو، جانور بھی جانتے ہیں کہ ان کو موت آنے والی ہے۔ اس بارے میں تحقیق کرنے والوں کے بیچ اختلاف پایا جاتا ہے، مگر کچھ روایات میں ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کا ایک واقعہ جسے مولانا روم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنی کتاب حکایات رومی میں لکھا ہے کہ ایک مرتبہ ایک شخص حضرت موسیٰ علیہ السلام سے آ کر کہنے لگا کہ میرے گھر میں ایک کتا اور ایک مرغا ہے، میں ان کی بولی جاننا چاہتا ہوں۔ آپ علیہ السلام نے اس کو منع کیا، لیکن جب اس نے ضد کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ایسا ہو گیا اور اس کو اس گھر میں موجود کتے اور ایک مرغے کی بولی سمجھا دی گئی۔ جب اللہ رب العزت کے حکم سے ایسا ہوا تو اس نے سنا کہ کتا اور مرغا دوسرے جانوروں کے مرنے کی بات کرتے ہیں کہ کل گھوڑا مر جائے گا، تو ویسا ہی ہوتا ہے۔ دوستو، بھلے ہی یہ ایک خاص حکایت ہے، مگر کچھ روایات کے مطابق جانور کو اپنی موت کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے پتہ چل جاتا ہے۔ میرے دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ کیا اپنے پیاروں کی لاشوں پر جانور بھی روتے ہیں؟ تو میرے دوستو، ایسے کئی واقعات بھی سامنے آئے ہیں جن سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اکثر جانور اپنے ساتھی کے مرنے پر روتے ہیں اور چیختے چلاتے ہیں۔ پرندوں میں کوے کے بارے میں آتا ہے کہ کوا 10 دن تک غم مناتا ہے، اور ہاتھی اور بھیڑیے بھی آواز نکال کر روتے ہیں۔ اس کے علاوہ مرنے والوں پر رونے اور چیخنے چلانے کے حوالے سے سب سے زیادہ مشہور جانور بندر ہے، جو بالکل انسانوں کی طرح چیختا چلاتا ہے، اور اگر کسی بندریا کا بچہ مر جائے تو اس کا رونا دیکھنے لائق ہوتا ہے۔ میرے دوستو، کیا آپ جانتے ہیں جس طرح انسانوں کے جذبات ہوتے ہیں اسی طرح جانوروں اور درختوں کے بھی جذبات ہوتے ہیں؟ جیسے انسان غم، خوشی، تکلیف اور راحت محسوس کر سکتا ہے، اسی طرح درخت اور جانور بھی ان ساری چیزوں کو محسوس کر سکتے ہیں۔ ماہرین نے اس بات کو مانا ہے کہ جب ہم کسی پیڑ یا پودے کے نزدیک بیٹھ کر اچھی باتیں کریں اور انہیں پیار سے چھوئیں تو ان کی بڑھنے کی رفتار اور بڑھ جاتی ہے اور وہ بہت صحت مند ہوتے ہیں، اور اس کا الٹا اگر پیڑ پودوں کا خیال نہ رکھا جائے یا ان کے سامنے نفرت بھری باتیں کی جائے تو ان پر بھی برا اثر پڑتا ہے اور وہ مرجھا جاتے ہیں۔ پاک ہے وہ ذات جس کا کوئی بھی کام حکمت سے خالی نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنی موت، اپنی قبر اور اپنی آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اپنی زندگی حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے حساب سے گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو میرے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ جانوروں کی روحیں کون قبض کرتا ہے۔ تو میرے دوستو، آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہمیں نیچے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں رشتہ داروں میں بھی ضرور شیئر کیجیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو ہمارے چینل تحصیل علم کو سبسکرائب کر لیجئے، اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو ضرور آن کر لیجئے تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ تو ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔